अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया बुर्किना फासो के सदर की जानिब से एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ। वजीर आजम और वजीर दाखिला और जमहूरिया मोल्दोवा की वजीर आजम के दरमियान सरकारी मुज़ाकरात हुए हैं। कतर में काम करने के हालात को बेहतर बनाने के सिलसिले में किए गए इक़दामात की आलमी सतह पर तारीफ की जा रही है। और IAEA ने ऐलान किया है कि यूक्रेन के इलाके ज़पोरिजिया में वाक़ यूरोप के सबसे बड़े एटमी प्लांट ने दोबारा काम करना शुरू कर दिया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया बुर्किना फासो के सदर जनाब हेनरी पॉल सादागो मी दामा बा की जानिब से एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ, जिसका ताल्लुक दो तरफा ताल्लुकात और उनको मजबूत करने के वसाइल से है। वजीर ममलिकत बराए अमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी के साथ एक मुलाकात के दौरान बुर्किना फासो में कौमी मुसालहत के उमूर के जिम्मेदार वजीर जनाब यारो पॉली ने ये पैगाम पहुंचाया। मिस्टर पॉली आजकल कतर के दौरे पर हैं। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी के साथ दीवान अमीरी में वाक़ उनके दफ्तर में फ्रांस की कंपनी टोटल के चेयरमैन ऑफ द बोर्ड और CEO जनाब पैट्रिक पोयानिए ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान कतर और टोटल कंपनी के दरमियान कायम ताउन और दो तरफा शराकतों का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ आल थानी और मुल्क के दौरे पर आई हुई जमहूरिया मोल्दोवा की वज़ीर आज़म मोहतरमा नातालिया जाविलित्सा ने के दरमियान आपसी ताल्लुकात और उनको मुख्तलिफ शोबों में बिलखुसूस मईशत, ज़राअत और फूड सिक्योरिटी के शोबों में मजबूत करने के तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। दोनों लीडरों ने ताज़ा तरीन इलाक़ाई और आलमी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। मुज़ाकरात में कतर के कई वज़रा और मेहमान वफ़द के अराकीन ने शिरकत की। बातचीत के बाद वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला और मोल्दोवा की वज़ीर आज़म की मौजूदगी में ज़राअत के शोबे में टेक्निकल, साइंटिफिक और इकनॉमिक कॉपरेशन के मुतालिक एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। इसी तरह दोनों मुल्कों के दरमियान नॉर्मल पासपोर्ट होल्डर्स के लिए एंट्री वीज़ा ख़त्म करने के लिए भी एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म ने मेहमान वज़ीर आज़म और उनके हमरा वफ़द के एजाज़ में शानदार ज़ोहराने या लंच का एहतमाम किया। जमहूरिया मोल्दोवा की वज़ीर आज़म के दौरे के मौके पर कल्चरल विलेज कतारा ने दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के 25 साल मुकम्मल होने के मौके पर फ्रेंडशिप स्टैचू की नकाब कुशाई की। इस मौके पर वज़ीर ममलिकत और कतर नेशनल लाइब्रेरी के सदर डॉक्टर हमद बिन अब्दुल अजीज़ अल कुवारी भी मौजूद थे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने 19वीं शांग्रीला डायलॉग के मौके पर मुनाकिद किए गए इंटरेक्टिव सेशन के दौरान आलमी सतह पर कतर के सियासी, मुआशी और भरोसामंद और बैलेंस दिफाई किरदार के मौजू पर रोशनी डाली। इस सेशन का उन्वान था सिक्योरिटी कॉपरेशन के लिए नए तरीकों की तरक्की। नायब वज़ीर आज़म ने इस साल के सबसे बड़े स्पोर्ट इवेंट यानी कि फीफा वर्ल्ड कप फुटबॉल 2022 का भी जिक्र किया, जिसके कतर मेजबानी कर रहा है। उन्होंने कहा कि खेल इज्तिमाई कामों को अंजाम देने के लिए एक सोर्स का काम करता है। उन्होंने कहा कि कुछ मुल्कों के बजाय तमाम मुल्कों की सिक्योरिटी की सलाहियतों को बनाने के लिए जामे सिक्योरिटी ताउन की ज़रूरत है। शांग्रीला बातचीत के मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा ने मेंबर मुल्कों के वज़राए दिफा की राउंड टेबल बातचीत में भी हिस्सा लिया। लेबर मिनिस्टर और इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस के 110वें सेशन के नायब सदर डॉक्टर अली बिन सुमैख अल मर्री ने कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी इजलास से खिताब करते हुए कॉन्फ्रेंस के नताइज की अहमियत पर जोर दिया।
انہوں نے کہا کہ یہ نتائج آئندہ مرحلے کے دوران عالمی برادری کو لیبر سیکٹر میں درپیش چیلنجوں کا حل پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قطر آئندہ ماہ مارچ کے دوران کم ترقی کرنے والے ملکوں کی 5ویں UNO کانفرنس کی میزبانی کرے گا، جو اس کے اس یقین کا اظہار ہے کہ تبدیلی لانے کے لیے بین الاقوامی یکجہتی کو مضبوط کرنا ضروری ہے۔ واضح رہے کہ عالمی اداروں نے، جن میں انسانی حقوق اور اقوام متحدہ کے ادارے بھی شامل ہیں، ILC کے 110ویں سیشن کے دوران قطر میں کام کے ماحول کو بہتر بنانے کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کی تعریف کی ہے۔ عالمی سطح پر قطر کی کامیابیوں کے سلسلے میں تازہ خبر یہ ہے کہ WHO میں قطر کو مشرقی بحر روم کے ملکوں کے لیے تمباکو اور نکوٹین پروڈکٹس کا مقابلہ کرنے کے لیے اعلیٰ سطحی وزارتی گروپ کا سربراہ منتخب کر لیا گیا ہے۔ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے منعقد کیے گئے اجلاس میں وزیر صحت ڈاکٹر حنان محمد الکواری نے قطری وفد کی قیادت کی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ اردن کے ولی عہد شہزادہ الحسین ابن عبداللہ الثانی کے ساتھ وزیر ثقافت شیخ عبد الرحمن بن حمد آل ثانی نے ملاقات کی۔ وزیر ثقافت عرب کلچر کے دارالحکومت برائے سال 2022 اربد کی تقریبات میں حصہ لینے کے لیے اردن کے دورے پر ہیں۔ قطر انرجی اور ٹوٹل انرجیز نے قدرتی گیس کے پلانٹ نارتھ فیلڈ ایسٹ کو وسعت دینے کے لیے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جو LNG کی صنعت کی تاریخ میں اپنی نوعیت کا سب سے بڑا پروجیکٹ ہے۔ وزیر مملکت برائے امور توانائی اور قطر انرجی کے CEO انجینئر سعد بن شرید الکعبی اور ٹوٹل انرجیز کے چیئرمین آف بورڈ جناب پیٹرک پویانے نے اس معاہدے پر دستخط کیے۔ اس موقع پر قطر انرجی کے ہیڈ کوارٹرز میں ایک خصوصی تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا۔ IAEA یعنی عالمی جوہری ایجنسی نے کہا ہے کہ یوکرین کے علاقے زپوریجیا میں واقع یورپ کے سب سے بڑے ایٹمی پلانٹ نے دوبارہ کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ تکنیکی خرابی کی وجہ سے یہ پلانٹ تقریباً 2 ہفتوں سے کام نہیں کر رہا تھا۔ گزشتہ 30 مئی کو اس ایٹمی پلانٹ اور عالمی جوہری ایجنسی IAEA کے درمیان رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ IAEA کے ڈائریکٹر جنرل نے کہا ہے کہ وہ جلد ہی زپوریجیا میں واقع بجلی گھر کا دورہ کریں گے۔ یوکرین اس دورے کی مخالفت کر رہا ہے کیونکہ روس کے فوجی دستے وہاں موجود ہیں۔ ادھر یوکرین کے مشرق میں واقع شہر سیورودونیتسک پر قبضہ کرنے کے لیے لڑائی میں شدت آ گئی ہے۔ روس کی گولہ باری سے اطلاعات کے مطابق کیمیکل تیار کرنے والی فیکٹری آزوت میں زبردست آگ لگ گئی۔ اسی طرح روس کی گولہ باری کی وجہ سے دونیتسک کے 2 بڑے شہر کراماتورسک اور سلویانسک میں انرجی سپلائی بھی منقطع ہو چکی ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو جمہوریہ بورکینا فاسو کے صدر کی جانب سے ایک تحریری پیغام موصول ہوا۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ اور جمہوریہ مولدووا کی وزیر اعظم کے درمیان سرکاری مذاکرات ہوئے ہیں۔ قطر میں کام کرنے کے حالات کو بہتر بنانے کے سلسلے میں کیے گئے اقدامات کی عالمی سطح پر تعریف کی جا رہی ہے۔ عالمی جوہری ایجنسی IAEA نے اعلان کیا ہے کہ یوکرین کے علاقے زپوریجیا میں واقع یورپ کے سب سے بڑے ایٹمی پلانٹ نے دوبارہ کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون جابر حسین کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔